बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अजीज दोस्तों, ये है 2026 किसानों, ताजरों और स्टॉकियों के लिए खुशियों का साल। इस वक्त जिधर नजर डालें तेजी ही तेजी नजर आ रही है। मुंजी, मक्की, गंदम, सरसों, बाजरा, ज्वार सब की सब टॉप ट्रेंड बनी हुई हैं। मार्केट में ऐसा जोशो खरोश कि हर तरफ नए रिकॉर्ड बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करेंगे आज की टॉप हेडलाइंस पर। बाजरे की मार्केट में जबरदस्त तेजी, बाजरा एक बार फिर नए बड़े रिकॉर्ड्स की तरफ बढ़ रहा है। गन्ना मार्केट आउट ऑफ कंट्रोल, ब्लांक की तेजी, रेट्स काबू में आने का नाम नहीं ले रहे। मक्की ने भी गंदम का साथ दे दिया, मार्केट की दौर में मक्की बराबर की शरीक हो गई। मूंजी की रफ्तार थम न सकी, मार्केट बेहतर से बेहतरीन की तरफ गामजन है। सरसों में तेजी बरकरार, जबकि ज्वार इस दफा कुछ बड़ा करने के मूड में है। तिल और कपास फिलहाल सुस्त हैं, मगर गुड़ और शक्कर की मौसम की खराबी के बायस एक बार फिर रेट्स की तेजी की तरफ बढ़ रही हैं। जी हाँ अजीज दोस्तों, आज की अपडेट एक बार फिर इंतहाई अहम और जबरदस्त होने वाली है। कहीं मत जाइएगा, वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों को खुश आमदीद। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे लाजमी क्लिक करें ताकि हर नई अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। आपकी मोहब्बत और आपकी कीमती वक्त का दिल से शुक्रिया। अल्लाह पाक हम सब के रिस्क में बेहिसाब बरकत अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये बात करते हैं तफसील के साथ। आज तारीख है 3 जनवरी 2025, दिन है हफ्ते का। मैं हूं चौधरी जाज हुसैन, गला मंडी हबीबाबाद, तहसील पत्तों की, पंजाब से, और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल अली एग्रो, जहां हर खबर पक्की खबर, वो भी सबसे पहले। तो सबसे पहले बात करेंगे गला मंडी हबीबाबाद और पंजाब की बड़ी गला मंडी से बाजरे की मार्केट के हवाले से। इस वक्त बाजरे की मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान है और लोग धड़ाधड़ बाजरा स्टॉक करने की पोजीशन में आ गए हैं। रेट्स की बात करेंगे तो गला मंडी हबीबाबाद में बाजरे का टॉप क्लास रेट 3600 रुपए से लेके 3750 रुपए तक रहा। जबकि इस वक्त पंजाब की मुख्तलिफ गला मंडियों में क्वालिटी और मॉइस्चर के लिहाज से 3500 रुपए से लेके 3800 रुपए तक बाजरे की मार्केट में काम हो रहा है। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह बाजरे की मार्केट बहुत जल्द 4000 को भी क्रॉस कर सकती है, क्योंकि इस वक्त बाजरे की मार्केट में जबरदस्त और धुआंधार तेजी का आगाज हो चुका है और लोग धड़ाधड़ खरीद कर दाम भर रहे हैं। बात करते हैं मुंजी की मार्केट के हवाले से, तो आपको बताता चलूं 2026 मुंजी की में भी जबरदस्त तेजी का बाइस बनेगा और इंशाल्लाह मुंजी की मार्केट बहुत जल्द 7000 की तरफ भी जा सकती है, क्योंकि इस वक्त चावल की मार्केट में जबरदस्त तेजी का रुझान है और मार्केट दिन ब दिन बेहतरी की तरफ रवां दवा है। रेट्स की बात करेंगे तो आज 1509, 1692, 1718 और 11 की कायनात की मार्केट 6200 रुपए से लेके 6250, 6300, 6350 और 6400 रुपए तक वीएपी माल फरोख्त हुए। जबकि दरमियाने माल की मार्केट 6000 से लेके 6200 रुपए तक क्वालिटी के लिए ऐसे माल फरोख्त हो रहे हैं। अगर हम बात करते हैं कटर वाले वीएपी माल की मार्केट, तो 6000 से लेके 6200 रुपए तक, जबकि दरमियाने माल की मार्केट 5700 रुपए से लेके 5950 रुपए तक माल फरोख्त हुए। जबकि हल्के और लो क्वालिटी माल की मार्केट भी 5000 से लेके 5300, 5400, 5500 रुपए तक माल फरोख्त हो रहे हैं। इसी तरह बात करेंगे 1847 की मार्केट, तो 5500 रुपए से लेके 5800 रुपए तक वीएपी माल फरोख्त हुए। जबकि दरमियाने माल की मार्केट 5000 से लेके 5300, 5400 रुपए तक रही। 86 और हाइब्रिड की मार्केट की बात करते हैं तो 2200 रुपए से लेकर 2400 रुपए तक माल फरोख्त हुए। जबकि वीआईपी और आउट क्लास माल की मार्केट 2550 रुपए तक मार्केट रही। सुपरी की मार्केट 3600 रुपए से लेकर 3700, 3800 रुपए तक रही। जबकि हाइब्रिड सुपरी की मार्केट 4000 से लेकर 4300, 4400, 4500 रुपए तक क्वालिटी के लिए ऐसे माल फरोख्त हो रहे हैं। आने वाले दिनों में भी मुंजी की मार्केट में मजीद जबरदस्त तेजी बनेगी, क्योंकि इस वक्त पंजाब की गला मंडी के अलावा पूरे पाकिस्तान में चावल की इकसाम में जबरदस्त तेजी है और रेट्स दिन ब दिन आसमान की तरफ जा रहे हैं। बात करते हैं गंदम की मार्केट के हवाले से, आपको एक खबर देते हैं। गंदम में इस वक्त जबरदस्त तेजी है और रेट्स आसमान की तरफ जा रहे हैं और इस वक्त पंजाब की गला मंडी में गंदम के रेट आउट ऑफ कंट्रोल हो चुके हैं और दिन ब दिन जबरदस्त तेजी के साथ गंदम की मार्केट 5000 की तरफ भी जा सकती है। आज रेट की बात करते हैं तो गला मंडी हबीबाबाद के अलावा पंजाब की बड़ी गला मंडी में गंदम की मार्केट 4300 रुपए से लेकर 4300, 4450 रुपए तक माल फरोख्त हुए।
لاہور میں گندم کی مارکیٹ 4,500 روپے سے لے کے 4,550 روپے تک، جبکہ راولپنڈی، اسلام آباد، ٹیکسلا، واک اینڈ میں گندم کی مارکیٹ 4,500 روپے سے لے کے 4,625 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ پشاور میں گندم کی مارکیٹ 12,400 روپے سے لے کے 12,500 12,600 روپے تک رہی۔ کراچی اور حیدرآباد میں گندم کی مارکیٹ 10,100 روپے سے لے کے 10,300 10,400 10,450 روپے تک کیش اور ڈیو پیمنٹ پر کام ہو رہے ہیں، جبکہ اندرونی سندھ میں گندم کی مارکیٹ اس وقت 4,200 روپے سے لے کے 4,300 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ کریں گے مکی کے حوالے سے تو آج گلا منڈی حبیب آباد میں مکی کی مارکیٹ میں بھی زبردست تیزی رہی۔ وی اے پی اور آؤٹ کلاس مکی کی مارکیٹ 3,400 روپے سے لے کے 3,500 روپے تک مال فروخت ہوئے، جبکہ ایک ڈیری وی اے پی آؤٹ کلاس مکی کی مارکیٹ 3,600 کو بھی کراس کر گئی۔ اسی طرح اچھی مکی کی مارکیٹ کی بات کرتے ہیں تو گلا منڈی حبیب آباد تحصیل پتو کی پنجاب میں 3,000 سے لے کے 3,300 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ درمیانی مکی کی مارکیٹ 2,800 روپے سے لے کے 2,950 روپے تک، جبکہ گیلے مال کی مارکیٹ 2,500 روپے سے لے کے 2,700 روپے تک مال فروخت ہوئے۔ ونڈا کوالٹی مکی کی بات کرتے ہیں تو 2,500 روپے سے لے کے 3,000 روپے تک مال فروخت ہوئے، جبکہ بہاریہ مکی کی مارکیٹ 3,000 سے لے کے 3,250 روپے تک مال فروخت ہوئے اور مزید تیزی بھی بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ کریں گے تل کی مارکیٹ کے حوالے سے تو گلا منڈی حبیب آباد میں ٹاپ کلاس تل کی مارکیٹ 10,000 سے لے کے 10,300 روپے تک رہی، جبکہ اچھے مال کی مارکیٹ 9,500 روپے سے لے کے 9,600 9,700 9,800 روپے تک مال فروخت ہوئے، جبکہ درمیانے اور لو کوالٹی مال کی مارکیٹ 8,500 روپے سے لے کے 9,000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ اس وقت پورے پنجاب میں یہی صورتحال چل رہی ہے، مارکیٹ 8,000 سے لے کے 10,100 10,200 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں۔ بات کریں گے سرسوں کی مارکیٹ کے حوالے سے تو گلا منڈی حبیب آباد میں آج سرسوں کی مارکیٹ 8,400 8,450 8,500 اور 8,600 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے وی اے پی مال فروخت ہوئے، جبکہ جوار کی مارکیٹ 7,000 سے لے کے 7,400 7,500 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں جوار کی مارکیٹ میں کچھ بڑا ہونے والا ہے اور مارکیٹ 8,500 روپے تک بھی جا سکتی ہے۔ کریں گے دیسی کپاس کے والے سے تو گلا منڈی حبیب آباد میں دیسی کپاس کی ٹاپ کلاس مارکیٹ 9,000 سے لے کے 9,300 9,400 اور 9,500 روپے تک رہی، جبکہ درمیانی کپاس کی مارکیٹ 8,000 سے لے کے 8,500 اور لو کوالٹی مال 6,000 سے لے کے 7,000 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہوئے۔ بات کریں گے گلا منڈی حبیب آباد تحصیل پتو کی پنجاب سے گڑ اور شکر کی مارکیٹ کے حوالے سے تو ماشاءاللہ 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 ریٹس میں ایک بار پھر بڑی بہتری بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ آج ٹاپ کلاس گڑ کی مارکیٹ 6,600 روپے سے لے کے 6,650 6,700 اور 6,750 روپے تک ٹاپ کلاس مال فروخت ہوا، جبکہ درمیانی گڑ کی مارکیٹ 6,400 روپے سے لے کے 6,500 روپے تک اور ہلکے مال 6,000 سے لے کے 6,300 روپے تک فروخت ہو رہے ہیں۔ اس طرح شکر کی مارکیٹ 6,800 روپے سے لے کے 7,000 روپے تک، جبکہ درمیانے مال 6,500 سے لے کے 6,650 اور ہلکے مال 6,000 سے لے کے 6,400 روپے تک کوالٹی کے لحاظ سے مال فروخت ہو رہے ہیں، اور آنے والے دنوں میں مزید بڑی تیزی بھی بنے گی اور جیسے جیسے موسم خراب ہوگا ریٹس میں بڑا جمپ لگتا ہوا بھی نظر آئے گا۔ یہ تھی ہماری آج کی مکمل اپڈیٹ۔ امید ہے کہ سب دوستوں کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اپنے دوستوں کے ساتھ ویڈیو کو شیئر ضرور کیجیے گا۔ جن دوستوں نے ابھی تک ویڈیو کو لائک نہیں کیا ان سے گزارش ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ لازمی کلک کریں تاکہ ہر نئی اپڈیٹ سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ تو ملاقات ہوگی کل ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی اپڈیٹ کے ساتھ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ پاک ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔